बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की दो सबसे बड़ी अवामी ताकत रखने वाली सियासी पार्टियाँ, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दूसरी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। पाकिस्तान की वह दो सियासी जमातें हैं जिनके पास अवामी ताकत है। सब लोग मानते हैं कि पब्लिक की अगर किसी के पीछे फुल सपोर्ट है तो ये दो सियासी जमातों को है। दोनों का एक ही इल्ज़ाम, सेम टू सेम एक ही इल्ज़ाम दोनों का, कि हमारे खिलाफ बैरूनी साजिश के तहत बैरूनी लोगों को खुश करने के लिए बैरूनी मुदाखलत की वजह से हमारे खिलाफ कार्रवाई हो रही है, हमको दीवार से लगाया जा रहा है, हमको कालादम करने की कोशिश की जा रही है। इनके ऊपर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। ये दोनों का एक ही इल्ज़ाम है और दो पाकिस्तान की सियासी बड़ी जमातें हैं। इन दोनों का जो इल्ज़ाम है, एक का है सच्चा और एक का है झूठा। जिसका झूठा बयान यह है कि हमारे खिलाफ साजिश हुई, बैरूनी साजिश हुई, हमको दीवार से लगाने की कोशिश आ रही है, उसके ऊपर करोड़ों रुपए खर्च करके मीडिया के ऊपर आवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है और उस झूठे बयानियों को सच्चा साबित करके आवाम के सामने रखने की कोशिश हो रही है। और एक का था सच्चा बयानिया, हकीकत थी, उसके ऊपर करोड़ों रुपए खर्च रख के मीडिया को खरीद कर उनके बयानियों को झूठा साबित करने की कोशिश की गई। नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के सामने सबूत के सामने ये दो बड़ी जमातों के जो एक ही बयानिया था, एक ही इल्ज़ाम था और एक का सच्चा था और एक का झूठा था, कुछ सबूतों के सामने आप सामने रखूंगा। फिर आप लोग अपने पाकिस्तानी कौम का देखना कि वो कहाँ जा रही है और पाकिस्तान का टोटल मीडिया का जो किरदार है वो कहाँ जा रहा है। आपको एक पूरा ड्रामा ही नज़र आएगा। फिर हम कहते हैं कि हमारे पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं होते, अल्लाह की ज़ात हमारे पाकिस्तान के ऊपर रहम क्यों नहीं करता है। नाज़रीन, जो पहले बात करते हैं पीटीआई की। पीटीआई इल्ज़ाम लगा रही है पीडीएम के ऊपर कि इन लोगों ने मिलकर पाकिस्तानी फ़ौज को भी मुलव्वस कर दिया है कि बैरूनी साजिश के तहत इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, इमरान खान की जमात को साइड से लगाया जा रहा है, इमरान खान को जमात को कालादम करने की कोशिश की जा रही है, इमरान खान को नाअहल करने की कोशिश की जा रही है। ये पिछले 4 महीनों से पीटीआई ये रोना रो रही है और पूरा आधे से ज़्यादा मीडिया, तकरीबन मीडिया इनके साथ खड़ा है कि ये सच है। बड़े बड़े सहाफ़ी, बड़े बड़े अलामा, बड़े बड़े तजिया निगार, जर्नल, ब्यूरोक्रेट इस इत्तफाक कर रहे हैं कि वाकया इमरान खान के खिलाफ बैरूनी साजिश हुई है। और इल्ज़ाम किसके ऊपर लगाया जा रहा है? टोटली पाकिस्तान की अदारों के ऊपर, पीडीएम के ऊपर और यानी कि फ़ौज के ऊपर। लेकिन सबूत किसी के पास नहीं है। किसी पीडीएम के आदमी ने, किसी अदारे ने, किसी फ़ौज के आदमी ने कोई इंकशाफ नहीं किया है, कहीं जाके नहीं किया है कि हाँ हम मजबूर हैं, हमारे ऊपर अमेरिका का प्रेशर है या हमारे ऊपर यानी कि किसी और मुल्क का प्रेशर है, हम क्या करें, मजबूरी के तहत हम पीटीआई के खिलाफ ये कार्रवाई कर रहे हैं। कहीं से इमरान खान के जो मुखालिफ अदारे जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि ये लोग मुलव्वस हैं या सियासी पार्टियां हैं, कहीं किसी ने भी कोई इंकशाफ नहीं किया है। सिर्फ इमरान खान के मुंह से निकली हुए अल्फाज कि इमरान खान ने कह दिया है कि बैरूनी साजिश है, ना कोई सबूत है, ना कोई एविडेंस है, ना कुछ भी नहीं है। बस उसी को लेके पाकिस्तान की पूरी कौम और मीडिया चल रहा है कि इमरान खान ने कहा है कि बैरूनी साजिश है तो बस बैरूनी साजिश है। 4 महीने से हमारा मुल्क जरमाल बना हुआ है, करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं, किसी के ऊपर, किसी काम के ऊपर तवज्जो नहीं दी जा रही। आज से 1 साल पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का यही इल्ज़ाम था कि तहरीक लब्बैक के खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है वो बैरूनी आकाओं को खुश करने के लिए हो रही है। बैरूनी ताकतों की वजह से टीएलपी के ऊपर पाबंदियां लगाई जा रही हैं, उनको कालादम करार दिया गया, उनके जो हेड थे उनको जेल में डाला गया, उनके ऊपर दर्जनों के हिसाब से एफआईआर दी गई, तरह तरह के उनके अंदर यानी कि दफात डाले गए और उनको एक दहशतगर्द, मुल्क दुश्मन, मुल्क की तरक्की में रुकावट, अवाम को बेवकूफ़ बनाने वाले, दीन के नाम पे अवाम को इस्तेमाल करने वाले साबित करने के लिए पूरे मीडिया के ऊपर करोड़ों रुपए खर्च करके एक साजिश के तहत उस जमात को दीवार से लगाने की कोशिश की गई। और उसका भी यही इल्ज़ाम था कि हमारे खिलाफ बैरूनी ताकतों की वजह से हमारे खिलाफ कार्रवाई हो रही है। लेकिन पाकिस्तान का पूरा मीडिया और जो पाकिस्तान तहरीक लब्बैक थी वो इमरान खान की जमात, हुक्मरान जमात के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही थी, जो अभी पीटीआई हुक्मरान जमातों के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है।
تو جو TLP کا الزام تھا کہ عمران خان ہمارے خلاف بیرونی طاقتوں کی وجہ سے ہمارے خلاف کارروائی کر رہا ہے، لیکن پورا میڈیا اور اس میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ کوئی بیرونی طاقت نہیں ہے، بس یہ لوگ دہشت گرد ہیں، یہ ملک دشمن لوگ ہیں، یہ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں، اور ان لوگوں نے غلطی کیا ہے، ان لوگوں نے کیلے والی ریڑھی کو لوٹ لیا، ان لوگوں نے روڈ بند کر دیا، ان لوگوں نے جاتے جاتے رکشے والے کو مارنا شروع کر دیا۔ اس الزام کی بنیاد کے اوپر ان کو کالعدم قرار دیا گیا، ان کے خلاف FIR کاٹ گئی اور ان کو جیل میں ڈالا گیا۔ مزے کی کیا بات ہے کہ عمران خان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی بھی ثبوت نہیں ہے، صرف عمران خان کے نکلی ہوئے منہ سے الفاظ، پاکستان کا صادق اور امین امت مسلمہ کا لیڈر جو کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا ہے، کبھی بے ایمانی نہیں کر سکتا ہے، کبھی دھوکہ نہیں کر سکتا ہے، نعوذ باللہ وہ ایک فرشتہ ہے کہ اس نے منہ سے نکال دیا کہ میرے خلاف بیرونی سازش ہو رہی ہے، اور پوری قوم اس کو پکڑ کے بیٹھ گئی ہے کہ بیرونی سازش ہو رہی ہے۔ اور دوسری طرف پاکستان کا مہذب علماء اکرام، بڑا یعنی کہ صاف اور شفاف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق رسول، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے خلاف بیرونی سازش کے تحت ہمارے خلاف بیرونی طاقتوں کو خوش کرنے کے لیے ہمارے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، اور ان کو جھوٹا اور دہشت گرد ثابت کیا جا رہا ہے۔ ایون سب لوگوں کو معلوم ہے کہ شیخ رشید کا بیان موجود ہے، یعنی کہ TLP جس کے اوپر الزام لگا رہی ہے PTI حکومت کے اوپر، وہ لوگ خود تسلیم کر رہے ہیں۔ عمران خان PDM کے اوپر الزام لگا رہا ہے، فوج کے اوپر الزام لگا رہا ہے، لیکن وہ تسلیم نہیں کر رہے، عمران خان کے اپنے آدمی تسلیم نہیں کر رہے۔ دوسری طرف TLP حکومت کے اوپر الزام لگا رہی تھی اور وہ تسلیم کر رہے ہیں۔ شیخ رشید کے بیان موجود ہیں، عمران خان کے بیان موجود ہیں، ان کے ٹویٹس موجود ہیں، کئی صحافیوں کے ٹویٹ موجود ہیں کہ فرانس کو خوش کرنے کے لیے، امریکہ کو خوش کرنے کے لیے، سعودیہ کو خوش کرنے کے لیے، چائنا کو، روس کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے TLP کے اوپر پابندی لگائی، ان کو کالعدم قرار دے دیا، ان کو سائڈ میں لگانے کی کوشش کی، ان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوشش کی، ان کے لیڈروں کو جیل میں ڈال کر طرح طرح کے ان کے اوپر ظلم کیے گئے۔ شیخ رشید نے خود بیان دیا تھا محیط پیرزادہ کو کہ بھائی ہم کیا کریں کہ روس نے ہم کو کہا ہے، سعودیہ نے ہم کو کہا ہے، دبئی نے ہم کو کہا ہے، فرانس تو کہتے ہی کہتا ہے کہ آپ لوگوں نے TLP کے خلاف کیا کارروائی کی؟ تو شیخ رشید کہتا ہے کہ ہم نے تو کہا ہے کہ بھئی ہم تو ان کو کالعدم قرار دے دیا۔ عمران خان کے ٹویٹس موجود ہے کہ ہمارے اوپر پریشر نہ ڈالا جائے، ہم مجبور ہیں، TLP والے ٹویٹر ٹرینڈ نہ چلایا جائے، سوشل ٹرینڈ نہ چلائے ہمارے خلاف، ہم مجبور ہیں۔ تو یعنی کہ ایک طرف جو TLP الزام لگا رہی تھی ہمارے خلاف جو کارروائی ہو رہی ہے وہ بیرونی طاقتوں کی وجہ سے ہو رہی ہے، اور جو ہمارے خلاف کارروائی کر رہے ہیں وہ خود تسلیم کر رہے ہیں، میڈیا میں آ کے تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم مجبور ہیں، ہم مجبور ہیں امریکہ کے ہاتھوں، ہم مجبور ہیں فرانس کے ہاتھوں، ہم مجبور ہیں سعودیہ کے ہاتھوں کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے، پاکستانی علماء اکرام کے خلاف، پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پاور رکھنے والی جماعت، جو ایک سیاسی یعنی کہ جماعت ہے اور پراپر پاکستانی قانون کے تحت وہ یعنی کہ چل رہی ہے، لیکن وہاں پاکستانی عوام کی غیرت نہیں جاگی، وہاں میڈیا کی غیرت نہیں جاگی، وہاں ان کو واقعی ہی جھوٹا دہشت گرد اور یعنی کہ ملک دشمن ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ اور ایک طرف 4 مہینے سے جھوٹا بیانیہ چل رہا ہے، جھوٹ بولا جا رہا ہے، عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے۔ وہاں قوم پاگل ہو گئی ہے، دیوانی ہو گئی ہے کہ جی ہمارے ملک میں بیرونی مداخلت ہو رہی ہے، ہم کوئی غلام ہیں، ہمارے ملک میں امریکہ سازش کر رہا ہے، ہم کوئی غلام ہیں، ہم ایک آزاد قوم بننا چاہتے ہیں، عمران خان ہم کو ایک آزاد قوم بنانا چاہتا ہے۔ یہ ہے ہمارے ملک کی عوام کا المیہ، یہ ہے پاکستان کی میڈیا کا کردار، یہ ہے پاکستانی قوم کی اصل وجہ بربادی کی، اصل جو پاکستان کی بربادی کی وجہ ہے نا، یہ ہمارا جو سوچ، ہمارا نظریہ، ہماری دوغلی پالیسی، ہماری منافقت، اس وجہ سے پاکستان برباد ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا۔ اور پاکستان کا واحد جو حل ہے، جو میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، وہ ہے شرعی نظام۔ شرعی نظام کے علاوہ پاکستان نہ ترقی کر سکتا ہے، نہ پاکستان میں خوشحالی آ سکتی ہے، کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے، نیچے سے بھی نیچے جائے گا۔ اور شرعی نظام اگر اس ٹائم کوئی لا سکتا ہے تو وہ صرف لا سکتی ہے تحریک لبیک، اور کوئی نہیں لا سکتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔